अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। ये 2024 का जो अहवाल है वो बुर्ज असद वालों के लिए, लियो वालों के लिए, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। मुख्तलिफ ज़िंदगी के जो टॉपिक हैं, तो उससे वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा वीडियो को, और उसके बाद अपने जज्बात का जो इजहार है वो ज़रूर कमेंट की शक्ल में ज़रूर कीजिएगा कि आप क्या चाहते हैं, किस तरह की आपको चाहिए। कोई वीडियो के बारे में अगर कोई बात हो तो वो ज़रूर कीजिएगा। तो बाकी अगर कोई बात हो आप अपने बारे में करना चाहते हैं तो वो डायरेक्ट आप नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम बुर्ज असद को। लियो में सबसे पहले हम बात करेंगे हेल्थ की, सेहत। अब 2024 के लिए जो सेहत का जो अहवाल है लियो वालों के लिए, वो तो ये है कि ज़्यादातर जो या मेजॉरिटी जो है मजमूई तौर पर आपकी जो सेहत है इनकी वो बेहतर रहेगी। लेकिन 22 और 23 जुलाई को पैदा होने वाले जो अफराद हैं उनको ज़्यादा एहतियात से काम लेना होगा, मुहतात रहना होगा, क्योंकि सियारों के जो सात असरात जो हैं वो उनकी वजह से सेहत तो बेहतर रहती है, लेकिन जब मुख्तसर मुद्दती कुछ स्टार आते हैं, उनकी पोजीशन चेंज होती है, तो वो चूँकि मुखालफाना नज़रात आपको आप पे इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं, उनके रेज़ आ रही होती है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा मुश्किल तो होती है। लेकिन जो ही वो निकलते हैं तो फिर आपकी जो है ना सारे मामलात ठीक हो जाते हैं। और अगर आप अपनी सेहत को मज़ीद बेहतर बनाना चाहें तो उसके लिए आपको चाहिए कि जो है ना वो मुख्तलिफ कुछ तजावीज़ मैं आपको देना चाह रहा हूँ, तो उन पे अमल कर लीजिएगा, आपकी सेहत यकीनन मज़ीद बेहतर हो जाएगी। तो इस साल 22 और 23 जुलाई को पैदा होने वालों के लिए अपने दिल की जो अहमियत है उसका ख्याल रखना होगा। किसी तरह की केयर जो है वो उसमें कमी नहीं आनी चाहिए। सुस्ती लापरवाही से काम नहीं लेना, क्योंकि ये दिल का मामला है। और चूँकि ये जो प्लूटो जो है वो बुर्ज दलों में चूँकि जब ये दाखिल होगा तो उसकी वजह से मुखालफाना नज़रात आएंगी, तो वो ज़रा आपको फ़िक्र तशवीश में भी मुब्तला करेंगी, तवहमात भी आपके बढ़ेंगे। तो अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। लेकिन ख़ास तौर पे जो रिस्की एलिमेंट हैं, पुरख़तर मामलात होते हैं, तो वो अब मैं तफसील बयान करूँगा तो बहुत देर हो जाएगी, तो इसलिए पुरख़तर जो मामलात हैं, रिस्की एलिमेंट जो हैं, उनमें शिरकत करने से गुरेज़ कीजिएगा। और बाकी जो लियो अफराद हैं तो उनको चाहिए कि वो ज़रा अपने आप को मैनेज करने की कोशिश करनी, क्योंकि अगले सालों में भी फिर उनको ये चीज़ जो है ना, इस वक्त तो ये 22 और 23 तारीख वाले हैं, फिर बाकी जो लियो अफराद हैं उनको अगले सालों में ऐसे ही मामलात जो है ना वो उनको केयर करना पड़ेगी। तो इसके अलावा आपको अपनी यानी कमर है, बैकबोन है, रीढ़ की जो हड्डी है, उसके अलावा घुटने हैं, और आपकी जो बाकी पूरे जिस्म की जो हड्डियां हैं, बोन्स हैं, उनका ख़ास तौर पर ख्याल रखना होगा। मार्च के बाद से आपके पैरों की जो अहमियत है वो उसमें इजाफ़ा मज़ीद हो जाएगा। ये वैसे पिछले साल से चल रहा है, लेकिन इस साल और अहमियत बढ़ जाएगी इसकी, और ये सूरत हाल तकरीबन पूरा साल बरकरार रहेगी। आपकी सेहत का सियारा जो है वो इस साल आबी बुर्ज में गुजारेगा, यानी वाटर साइन होगा, उसके साथ उसका ताल्लुक़ बनेगा, तो इसलिए पानी के करीब रहना आपकी सेहत पर खुशगवार असरात मुरतब करेगा। अगर आप पानी में तैराकी का जो है ना वो मामूल बना सकें तो बहुत अच्छा है। अगर नहीं मुमकिन हो सकता तो घर में कोई बाथ टब भी हो सकता है, उसमें भी पानी में आप वक्त गुजार सकते हैं। और अगर पानी की जो भी आपका ताल्लुक़ होगा, यकीनन वो थोड़ा वक्त रोज़ गुजारिएगा तो आपकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। अब बात करेंगे हम करियर की। तो करियर के मामले में आपका जो दूसरा यानी दौलत का जो घर है वो तो यकीनन इस साल खाली रहेगा। गुज़श्ता साल मुश्तरी जो है वो आपके 10वें यानी करियर के घर में दाखिल हुआ था, लिहाजा ज़िंदगी का ये शोबा जो है वो ज़बरदस्त अंदाज में चलता रहा है। पेशावराना एतबार से आपने तरक्की की है। इस साल भी 26 मई तक यही सूरत हाल बरकरार रहेगी। माली एतबार से ये साल इतना अहम नहीं जितना कि करियर के एतबार से आपके लिए ये बन चुका है, या आप इसको फ़ील करेंगे। चूँकि आप रुपए पैसे से ज़्यादा अहमियत जो है वो अपने रुतबे और वक़ार को देंगे, लेकिन पेशावराना कामयाबी के सिले में पैसा तो खुद ब खुद ही मिल जाता है। वो आप समझते हैं कि जो ही आप प्रोफेशनल आपको सक्सेस मिलती है तो पैसा मिल जाता है, लेकिन इज़्ज़त और वक़ार इसके लिए आप स्ट्रगल करेंगे। इसलिए माली एतबार से आपको किसी ख़ास हलचल का सामना नहीं हो रहा, ना ही किसी बड़ी तब्दीली का
जो है वो ऐसा कोई सामना होगा या चैलेंज आएगा ना आप इसकी ज़रूरत महसूस करेंगे। लेकिन अगर आपने तवज्जो में कमी कर दी, अपनी रूटीन लाइफ में थोड़ा सा कमी कर दी, तो फिर यकीनन आपके लिए माली मसाइल पैदा हो सकते हैं। इसलिए अपनी रूटीन को आप जो वो कंटिन्यू कीजिएगा, आगे बढ़िएगा, यानी एक्टिव रहिएगा, इसमें कोई ऐसा फ़र्क नहीं आना चाहिए। करियर के हवाले से ये साल चूँकि बहुत अच्छा है, रुपए पैसे से ज़्यादा इस वक्त आपकी दिलचस्पी, जैसे मैंने आपको कहा है कि रुतबे और इज़्ज़त में है, वक़ार में है, और ये बहुत बेहतर है। अगर आपको रुपए पैसे की या पैसे और इज़्ज़त में से अगर किसी का इंतखाब करना पड़ जाएगा तो यकीनन आप इज़्ज़त वाले कामों का इंतखाब करेंगे, पैसों को छोड़ देंगे या पसे पुश्त रख देंगे उसको। तेज़ रफ्तार जो अतारद है, चूँकि खासा तेज़ रफ्तार होता है, तो ये आपके माली उमूर और दोस्ताना ताल्लुकात का हुक्मरान सियारा है। इससे आपके माली मामलात जो हैं और समाजी उमूर दोनों चीज़ें हैं, उनमें मुख्तसर मुद्दती रुझानात थोड़ा अप्स डाउन होते रहते हैं, क्योंकि एक चीज़ का आपको यकीन कर लेना चाहिए कि आपके जो सोशल रिलेशन हैं, ताल्लुकात हैं आपके समाजी, वो आपकी माली ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। ये पहले भी थे, लेकिन अब इनकी अहमियत कुछ और बढ़ जाएगी। आपको पेशा वराना सियासत के लिए जो बनाई गई तंजीमें हैं, मुख्तलिफ़ जमातें हैं, सियासत करनी चाहिए, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इस मामले में खासे ज़हीन साबित हुए हैं। और उसकी वजह से क्या होगा कि आपकी आमदन भी बढ़ जाएगी, और इसके साथ साथ आपको टेक्नोलॉजी और ऑनलाइन जो एक्टिविटीज़ हैं उनको इख्तियार करना, उनको आगे बढ़ाना या उनके मुतल्लिका अपनी सरगर्मियाँ जो तेज़ करने में आपकी माली हैसियत जो है वो यकीनन बहुत बेहतर हो जाएगी, और उसकी वजह से आपकी जो क्या कहते हैं फाइनेंशियल आपका जो लेवल होगा वो यकीनन आपके कारोबार में आपका मददगार साबित होगा। अतारद जो है वो साल में लगभग 3-4 मरतबा रुजत का शिकार होता है हर साल, लेकिन इस साल ये 3 मरतबा ऐसा करेगा। माली एतबार से ये अच्छा रहेगा आपके लिए। मजमूई तौर पर आप माली साल में मामूल से ज़्यादा खुद एतमादी और जो सोच है आपकी वो खासी शफाफ होगी, बहुत ज़्यादा आप फोकस कर सकेंगे। आपके जहन में होगा कि आपको करना क्या है और उसका रिज़ल्ट किस तरह का आएगा, वो सारा कुछ आपके जहन में ऑटोमेटिकली प्लान हो चुका होगा, और उसी के मुताबिक आप अपने आप को आगे बढ़ाएंगे। अतारद जो है वो 2 से 24 अप्रैल तक रुजत का शिकार होगा, फिर 5 से 26 अगस्त तक और 26 नवंबर से 14 दिसंबर तक ये रुजत का शिकार होगा। इन अय्याम में आपको कोई बड़ा माली फ़ैसला करने से गुरेज करना चाहिए। कोई फ़रोख्त की बात तो ठीक है कि आप कर सकते हैं, लेकिन ख़रीदारी करने में आप जो है ना वो ज़रा एहतियात कीजिएगा। लेकिन अगर कोई मजबूरी हो तो बहुत ज़्यादा आपको जो है वो छान पटक करना है, उसकी बहुत ज़्यादा बारीक बीनी से उसका तजिया करना है और देखना है कि उसमें कोई कमी ना रह जाए। ख़ास तौर पर डॉक्यूमेंटेशन जो है उसके बारे में आपने कोई किसी का भरोसा नहीं करना। एक एक लफ्ज़, एक एक हर्फ अपनी नज़रों से गुजारना है, तसल्ली करनी है, ताकि जब भी आप साइन करें, कोई एग्रीमेंट फाइनल करें, उसमें बाद में आपके लिए कोई प्रॉब्लम ना आ जाए। तो इस तरह यकीनन आपके फ़ैसले जो बेहतर हो सकेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन भी ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाएगी, और अतारद की वजह से ही आपकी जो ख़रीदो फ़रोख्त का जो सिलसिला है, खुर्दा फरोशी, परचून वगैरह और जो डेली रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ें हैं, और उसके बाद ट्रेडिंग जो है मुख्तलिफ़ आइटम्स की, वो आपके लिए ख़ासी मुफीद साबित होंगी। इसके अलावा मीडिया सेल्स जो हैं और मार्केटिंग है, एडवर्टाइजिंग है और ताल्लुकात आमा, पब्लिक रिलेशनिंग का जो आपके शोबे हैं, अगर इनको अपनाएंगे तो यकीनन फिर आपको इसमें भी ख़ासा जो है ना फ़ायदा हो सकेगा। और ये शोबे आपको किसी न किसी तरीके से आपके ज़ाती ज़िंदगी में भी और फाइनेंशियली भी आपको सपोर्ट करेंगे। आपके घरेलू निज़ाम में टेक्नोलॉजी का अमल दखल जो बढ़ जाएगा। आप हाई फाई जो इंस्ट्रूमेंट हैं या आलात हैं वो ख़रीदने की तरफ माइल होंगे, जो कि पहले ज़रा कम था, अब ज़्यादा हो जाएंगे। करियर, जैसे मैंने पहले बताया कि इस साल अच्छा रहेगा। अगर आप मुलाजिम हैं तो आपकी तरक्की के कभी इम्कानात मौजूद हैं। आप अपनी पेशा वराना ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, यही काम ही नहीं रहा, तफरीह का ज़रिया भी बन चुका है, और उसको आप बड़े अच्छे तरीके से हल्के फुल्के अंदाज से आप अपनी ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे रहे हैं, और यकीनन ये बहुत अच्छा है कि आप स्ट्रेस नहीं ले रहे। तो इसके साथ साथ 10वें घर में मुशतरी की मौजूदगी की बिना पर आपको ऐसे शोबे में होना चाहिए जहां आप अपनी तख्लीकी सलाहियत का इजहार कर सकें, क्योंकि आप फितरी तौर पर तख्लीक का रुझान रखते हैं, क्रिएटिविटी आपके जहन में बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए कुछ ऐसे शोबे का इंतखाब कीजिए कि जहाँ आप अपनी सलाहियतों को बखूबी जो है वो सर अंजाम दे सकें, और या अपनी सलाहियतों को बढ़ा सकें, उनका इजहार कर सकें।
یورینس جو گزشتہ کئی سالوں سے آپ کے کریئر کے گھر میں موجود ہے، اس لیے آپ نے بہت سی غیر متوقع تبدیلیاں دیکھ لی ہوں گی۔ اس سال کی تبدیلیاں آپ کے لیے بہت زیادہ پازیٹیو رہیں گی۔ ایسے افراد سے آپ کے تعلقات استوار ہوں گے، ریلیشن ڈیولپ ہوں گے جو پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کی مدد کریں گے، ہیلپ فل ہوں گے آپ کے لیے۔ امید ہے کہ 26 مئی تک آپ اپنے پیشہ ورانہ اہداف حاصل کر چکے ہوں گے، کیونکہ اس کے بعد آپ کی توجہ اپنی سماجی زندگی کی طرف، سوشل لائف کی طرف آ جائے گی۔ پروفیشنل جو آپ کی لائف ہے وہ تھوڑا پیچھے ہو جائے گی، آپ کی سوشل لائف جو ہے نا وہ فرنٹ پہ آ جائے گی۔ اب بات آ گئی جی تعلیم کی، ایجوکیشن۔ تو لیو والوں کے لیے یہ سال جو ہے 2024 کا ایجوکیشن کے لیے کیسا رہے گا؟ تو جو لیو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے سال کا جو آغاز ہے اس میں تھوڑا تعلیمی طور پہ تھوڑا اپس ڈاؤن ہوں گے، لیکن گریجولی بعد میں یہ چیزیں بہتر ہوتی چلی جائیں گی۔ اب سنیے گا کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ عطارد ہے، زہرہ ہے، سورج، مریخ اور مشتری، ان کا جو امتزاج ہے یا ان کی ڈائریکشنز بنیں گی تو وہ بہت سارے جو لیو اسٹوڈنٹ ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی تعلیم ہی چھوڑ دیں، مینٹلی اپسیٹ ہو جائیں۔ یہ کچھ اس طرح کا ہے جو جن کے پیدائشی ذائقہ میں کچھ یہ اسٹار جو کمزور پوزیشن میں ہوں گے تو ان کے لیے ذرا مشکل ہو سکتی ہے، لیکن یہ صرف شروع کے 2-3 مہینوں کے لیے بات ہے، پہلی سہ-ماہی کی بات ہوگی، لیکن اپریل سے چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف چلنا شروع ہو جائیں گی۔ بلکہ اپریل سے ہی جو ہے نا لیو اسٹوڈنٹ جو ہیں، اسد افراد جو ہیں، جو بھی بچے پڑھ رہے ہیں، تو وہ جب پڑھائی کی کوشش کریں گے تو ان کی سوچیں منتشر ہوں گی تھوڑا بہت، لیکن فوری طور پہ وہ ختم ہو جائیں گی۔ وہ اپنے ان فرسودہ جو اس طرح کے خیالات آئیں گے فضول سے، ان پہ وہ قابو پا سکیں گے۔ اسد جو ہیں وہ سخت محنت کر کے اپنے تمام تعلیمی اہداف جو حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ یقیناً محنت آپ کو زیادہ کرنا پڑے گی۔ اگست نومبر یقیناً آپ کے لیے سازگار رہیں گے، کیونکہ اپنی مسلسل کوششوں اور محنت کے جو امید افزا نتائج ہیں وہ آپ کو جو ہے وہ اگست سے نومبر تک مل سکیں گے۔ اہم سرکاری امتحانات میں اگر آپ شرکت کرتے ہیں تو یقیناً کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور جو آپ توقع کر رہے ہیں نتائج کی، اسی طرح کے نتائج آپ کو مل بھی سکیں گے۔ ان کے لیے کسی بھی فیصلے پر آپ کے لیے خاص طور پہ اسٹوڈنٹس جو ہیں، خاص طور پہ باقی لیو افراد بھی ہیں جو سن رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ جب بھی کوئی فیصلہ کرے اس کو کم از کم 2 بار ضرور سوچ لیں، تاکہ کوئی چیز، کوئی کمی کوتاہی باقی نہ رہ جائے۔ اب بات کریں گے ہم ٹریولنگ کی، سفر کی۔ تو سال کے پہلے حصے میں سفر کے مواقع جو ہے وہ مل سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو خاصا کیئرفل رہنا ہوگا، احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی، کیونکہ مریخ کی جو ذائقہ میں پوزیشن ہے وہ بتا رہی ہے کہ کسی بھی بین الاقوامی سفر جو ہے اس پہ آپ کو تھوڑا رکاوٹ آ سکتی ہے، لیکن مریخ کی وجہ سے جو ملنے والی رکاوٹیں ہیں ان سے بچاؤ کے لیے بہت زیادہ یہ ہوتا ہے، بہتر ہوتا ہے کہ آپ غیر ضروری جو خطرات ہیں ان سے بچاؤ کی تدابیر اختیار کر لیں، سارے معاملات سیٹل ہو جائیں گے۔ سال کا دوسرا حصہ جو سفر کے لیے آپ کے لیے زیادہ امید افزا ہو سکتا ہے، یعنی اس میں امیدیں بھی بہتر ہوں گی، رزلٹ اچھے آئیں گے۔ اگر آپ مزید تعلیم کے حصول یا ملازمت کے لیے بیرون ملک جانے کا سوچ رہے ہیں تو ہچکچائیے گا مت، ہیزیٹیٹ مت ہوئیے گا۔ اس طرح کے دورے آپ کے کریئر اور زندگی کو معنی خیز طریقوں سے بدل دیں گے۔ اگر آپ اپنی کمپنی کی طرف سے اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو بیرون ملک سفر کر رہے ہیں تو یہ آپ کے لیے ایک سنہری موقع ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے کامیابی کے بہت سے دروازے کھل جائیں گے اسی سفر کی وجہ سے۔ سال میں جب مریخ آپ کے ذائقہ میں ایکٹیو ہوتا ہے تو آپ کو تھوڑا احتیاط کرنا چاہیے، ورنہ 2024 آپ کے لیے اپنے بیگ پیک کرنے اور دنیا کی سیر و تفریح کے لیے ایک اچھا سال ہے، اس لیے کسی گھبراہٹ کا سلسلہ نہیں ہونا چاہیے۔ بات آ گئی اب انسانی جذبات کی، احساسات کی، ٹھیک ہے، یعنی آپس کا جو ریلیشن ہوتا ہے، پیار محبت۔ تو محبت میں جذبات تو نہیں ہو تو پھر محبت نہیں ہوتی ہے۔ تو ہم بات کریں گے یورینس جو آپ کا رومانوی امور کا یعنی پیار محبت کا جو سٹار ہے نا، اس کی وجہ سے آپ کو اکثر ڈرامائی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ محبت سے آپ کا ٹکراؤ کہیں بھی کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، خاص کر جب آپ کو اس کی بالکل توقع نہیں ہوتی، اور جب ایسا معاملہ آتا ہے تو یہ صورتحال آپ کے لیے خاصی دلچسپ بھی ہوتی ہے لیکن ہیجان انگیز ہو جاتی ہے، یعنی ایکسائٹمنٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے جو پیار محبت کے معاملات ہیں، رومانوی سلسلے ہیں نا، ان میں استحکام نہیں ہوتا۔ وہ آپ کے جوش و خروش کی وجہ سے پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ تو اس سال مشتری آپ کے رومانوی امور کے سیارے کے ساتھ ساتھ چونکہ سفر کر رہے ہیں، اس لیے رومانوی مواقع کی کثرت ہوگی، یعنی وہ بس یاد رکھیے گا کہ ہر دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا، تو اس لیے ملیں گے بہت سارے دوست احباب، تو ذرا اس بات کو ذہن میں ضرور رکھیے گا۔ سنجیدہ نوعیت کی محبت
ملنے کے امکانات بھی خاصے کبھی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ کس طرح کی کوشش کرتے ہیں, کس طرح کے حلقہ احباب کو چوز کرتے ہیں اور کس طرح کے انوائرمنٹ میں اپنے آپ کو آپ ایکٹیو رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جی یورینس چونکہ گزشتہ جو ہے وہ کئی سال سے آپ کے 10ویں یعنی کریئر کے گھر میں بھی قیام پذیر ہے, تو اس کی وجہ سے آپ رومانوی طور پر پیار محبت میں ایسے افراد کی طرف مائل ہوتے ہیں جو رتبے اور حیثیت میں آپ سے بہتر ہوں, یعنی جو آپ سے اپورڈ لوگ ہوں گے ان کی طرف آپ کا تعلق ہوتا ہے, کیونکہ ان لوگوں کا اثر و رسوخ زیادہ ہوتا ہے, وہ آپ کو زیادہ انسپائر کرتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی ہے جو اس سال میں آ رہا ہے کہ جو آپ کے جو پروفیشنل جو آپ کے ساتھی ہیں کاروباری طور پہ, ٹھیک ہے, یا آفس میں اگر جاب کر رہے ہیں تو وہاں آپ کے ساتھ کام کرنے والے ہیں, وہاں بھی معاملات محبت جو ہیں ان کا آغاز ہو سکتا ہے, یعنی جس کو دفتری رومانس بھی کہتے ہیں. تو اور اس میں ہو سکتا ہے آپ کا باس بھی آپ کا ٹارگٹ بن جائے, اس کے ساتھ ہی آپ کی محبت شروع ہو جائے. یہ کوئی قرین قیاس نہیں ہے, دور نہیں ہے اتنا زیادہ اس باتوں کو کہ ہم بالکل ہی اس کو الگ کر دیں, ایسا نہیں ہے. مگر ایسی محبتیں جو ہوں گی نا, ان کا جوش و خروش جو ہے وہ وقتی معلوم ہوتا ہے, کیونکہ آپ کریئر پر فوکس کیجئے گا. یہ میرا مشورہ ہے, آپ اپنے کریئر پر فوکس کیجئے گا, منزل حاصل کیجئے گا, محبت آپ کو خود ہی ڈھونڈ لے گی. کریئر جیسے جیسے سدھرے گا رومانوی صورتحال مزید آپ کے لیے بہتر ہوتی چلی جائے گی. ویسے تو لوگ کہتے ہیں جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے اس کے لیے زیادہ آسانیاں ہوتی ہیں, لیکن آپ کے لیے کریئر آپ کا جتنا بہتر ہوتا چلا جائے گا, اچیومنٹ بڑھتی جائیں گی آپ کے لیے, اسی طرح سے محبت کے معاملات آپ کے لیے آسان ہوتے چلے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایسا ہی ہے کہ جب بھی آپ محبت پر توجہ دیتے ہیں ویسے تو مالی کامیابی بھی آپ کو مل جاتی ہے. ہمارے نزدیک تو یہ ہے کہ آپ کی توجہ ساتھ نظرات سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے, یعنی نظرات جو اسٹار کے ہوتے ہیں زیادہ آپ کی توجہ جو ہے وہ زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے. اس سال آپ کو اپنی توجہ جو ہے وہ آپ کو اپنی توجہ جو ہے میسر ہے, آپ ڈٹرمنڈ ہے, فوکس کر سکتے ہیں, اور نظرات بھی ساتھ ہیں. جب دونوں چیزیں مل جائیں گی تو یقیناً معاملات محبت جو ہیں وہ خوشگوار بھی ہوں گے اور پربہار بھی ہوں گے. پلوٹو جو ہے وہ 30 سال کے بعد آپ کے 7ویں گھر سے رخصت ہو کر محبت کے گھر میں داخل ہو جائے گا. اس کے نتیجے میں رومانوی اور سماجی زندگی میں طویل مدتی اور دور رس تبدیلیاں جو ہیں وہ رونما ہو سکتی ہیں, یعنی آپ کو خوابوں کی دنیا بھی مل سکتی ہے, لیکن اس سے موجودہ رومانوی تعلقات جو ہیں وہ ختم ہونے کا اندیشہ بھی سامنے آ سکتا ہے, اور پرانے دوست جو ہیں وہ آپ کی زندگی سے نکل بھی سکتے ہیں اور نئے دوست ان کی جگہ لے سکتے ہیں. یہ تو فل ان دی بلینکس والی بات ہے کہ جیسے آئیں گے تو ویسے چلے بھی جائیں گے, تو بس جگہ پوری ہوتی چلی جائے گی. محبت کے حوالے سے آپ کے نظریات انقلابی تبدیلیوں سے گزریں گے. ایسی تبدیلیوں کا سلسلہ جو ہے شروع میں آپ کو خاصا ناگوار بھی لگے گا, اریٹیٹ بھی آپ ہوں گے کہ یہ کیا فضول سی یار یہ اس کام شروع ہو گیا ہے, آپ اس کو ڈائجسٹ نہیں کر پا رہے ہوں گے, لیکن کچھ عرصے کے بعد آپ کو ان کی افادیت نظر آنا شروع ہو جائے گی. یقین رکھیے گا یہ سارا کچھ آپ کے فائدے کے لیے ہی قدرت کی طرف سے ہوگا. قدرت کی طرف سے یہ کوئی سزا نہیں ہے, بلکہ یہ ایک ایسی نئی رومانوی زندگی کا جو ہے وہ جنم ہو رہا ہے جس کے آپ خواب دیکھا کرتے تھے. بہرحال اس وقت رومانوی زندگی کا لطف لیجئے گا. آنے والے جو چیلنجز ہیں ان سے نبٹنے کے لیے وقت پڑا ہوا ہے, اور جب چیلنج آئیں گے تو یقیناً آپ کو معلوم ہوگا کہ ان سے کیسے آپ نے نبرد آزما ہونا ہے, ان سے مقابلہ کیسے کرنا ہے, ان پہ قابو کیسے پانا ہے. مختصر سار بھر آپ کی دلچسپی کچھ یوں رہے گی کہ 22 جنوری سے 3 سپٹمبر تک اور پھر 20 نومبر تک رومانوی زندگی آپ کی جو ہے وہ حاوی رہے گی. 26 مئی تک آپ کریئر, مخفی علوم, ذاتی زندگی میں تبدیلی اور نفسیات, اعلیٰ تعلیم, مذہبی اور فلسفیانہ سرگرمیوں میں قلبی یعنی دلی تسکین حاصل کریں گے. 26 مئی کے بعد آپ کے دوست اور جو گروہی سرگرمیاں جس کو کہیں گروپ, اجتماعی طور پہ دوست احباب کا جو حلقہ ہے یا مختلف جو تنظیمیں ہیں, ادارے ہیں, ان کے ساتھ آپ کی ایکٹیویٹیز مزید بڑھ جائیں گی. یہ تھا لیو والوں کے لیے 2024 کا احوال.